पंजाब हुकूमत की जानिब से खेलों पर पाबंदी। फैसलाबाद में कबड्डी मैच अहकामात हवा में उड़ा दिए गए। सूबाई वजीर सकाफत ख्याल अहमद कासर और अरकान असम्बली मियां वारिस अजीज और आदिल परवेज गुज्जर की शिरकत। शायकीन की बड़ी तादाद मौजूद। कोरोना सुपीस नजरअंदाज कर दिए गए। तालीमी इदारे खोलने या मजीद बंद रहने से मुतल्लिक इजलास 24 मार्च को होगा। NCOC इजलास में कोरोना की मौजूदा सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद ने ट्वीट में कहा कि तलबा, असातिज़ा और दीगर स्टाफ की सेहत पहली तरजीह होगी। तमाम सूबों के एजुकेशन और हेल्थ मिनिस्टर्स मीटिंग में शिरकत करेंगे। फैसलाबाद डिवीजन के लिए पंजाब हुकूमत का लॉकडाउन शेड्यूल तब्दील। जुम्मा हफ्ता मार्केट्स बंद रहेंगी। इतवार को मामूल के मुताबिक कारोबार होगा। चैम्बर सदर एहतशाम जावेद ने फैसले पर सूबाई वजीर ख्याल अहमद कासर और कमिश्नर का शुक्रिया अदा किया। बिजली के बाद गैस भी मजीद महंगी होगी। पंजाब के लिए फी यूनिट 857 रुपए 40 पैसे महंगा करने की तजवीज हुई। गैस कंपनियों ने ओगरा को गैस महंगी करने की दरख्वास्त भेज दी। जंग समेत दीगर इजलाह के काश्तकारों के लिए अच्छी खबर। वजारत ज़राअत की जानिब से आसान और बिला जमानत कर्जा जात की फराहमी का मंसूबा शुरू करने का ऐलान। किसान कार्ड के अजरा के लिए 2 अरब रुपए से ज़ायद मुख्तस। महंगी बिजली और खादों की कीमत में इजाफे ने किसानों के लिए मुश्किलात खड़ी कर दी। फी एकड़ काश्त के अखराजात में इजाफा। किसान बोझ का ज़राई यूनिट और खाद की कीमतें कम करने का मुतालबा कर दिया। कपास की फसल में बेहतरी के लिए महकमा ज़राअत के इक़दामात। फेडरल सीड सर्टिफिकेशन एंड रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट को पोर्टल बनाने की हिदायत। रोजाना अपडेट होगा। फसलों को जोनिंग पर भी काम शुरू। ज़राई अजनास के बहरान पर काबू पाने में मदद मिलेगी। सब्ज नंबर प्लेट और रिवॉल्विंग लाइट के बाद काले शीशों के खिलाफ मुहिम शुरू। काले शीशे खिलाफ कानून बल्कि जुर्म में मददगार साबित होते हैं। भरपूर कार्रवाई की जाए। सिटी पुलिस ऑफिसर सुहेल चौधरी ने तहरीरी अहकामात जारी कर दिए। FBI का इनकम टैक्स गोशवारों की तहकीकात का फैसला। रिटर्न्स में हकायक छुपाने वाले टैक्स गुजारों को टैक्स रकम का 50% जुर्माना आयद किया जाएगा। हकायक के मुताबिक बनने वाला टैक्स भी वसूल किया जाएगा। FBI के टैक्सेस वसूलियों में इजाफे और शफाफियत के लिए इक़दाम। अफसरान को कारोबारी मराकज़ से रिकॉर्ड तहवील में लेने की अख्तियार दे दिए। बिजनेस लाइसेंस आवेजा न करने पर जुर्माने किए जाएंगे। ग्यारह साला हयान की कुरान पाक से मोहब्बत। तमाम सूरतें बमा आयत नंबर याद कर ली। 9 साल की उम्र में कुरान पाक हिफ्ज करने वाला बच्चा जहानत की उम्दा मिसाल। कौन सा लफ्ज कितनी बार कुरान में आया ये भी बता सकता है। फैसलाबाद अमन घर गुलाम मोहम्मदाबाद में गवर्नमेंट सेक्टर की वर्कर खवातीन के लिए एक रोजा तरबियती सेशन। खवातीन को ग्रेजुएटी, गोल्डन हैंडशेक और दीगर कानूनी हकूक से आगाही दी गई। पतन तरक्याती तंजीम ने तरबियती सेशन का एहतमाम किया। फैसलाबाद में लायंस क्लब के जोनल चेयरपर्सन का इजलास। सालाना कन्वेंशन टिकट्स की तकसीम और मेंबर साथी को बढ़ाने के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। डिस्ट्रिक्ट गवर्नर अब्दुल रहमान, आतिफ मुनीर, काशिफ जिया और अब्दुल समद समेत दीगर मेंबरान की शिरकत। चोबा में वज़ीर आज़म की सेहतयाबी के लिए खुसूसी दुआ। MPA ऑफिस में मीटिंग का एहतमाम। MPA सईद अहमद सईदी और मरकजी नायब सदर तहरीक इंसाफ चौधरी इशफाक की शिरकत। कोरोना के बढ़ते केसेस पर इजहार तशवीश किया गया। आवाम से एहतियाती तदाबीर अपनाने की अपील। फैसलाबाद में फेस्को एम्प्लॉयज यूनियन के रहनुमा चौधरी असगर गिल की बेटी की शादी की तकरीब। वज़ीर आज़म की मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल, खालिद महमूद गिल, फेस्को CBA यूनियन के सदर सरफराज हुंदल समेत सियासी और समाजी शख्सियात की शिरकत। नौ ब्याता जोड़े को जिंदगी का नया सफर शुरू करने पर मुबारकबाद दी गई। नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया।
اور معروف بزنسمین سہیل بیگ کے دو بھائیوں نعمان بیگ اور ذیشان بیگ کی ستیانہ میں دعوت ولیمہ، ڈی پی او منڈی بہاؤدین علی رضا اور ایس ایس پی طارق سکھیرا اور مجسٹریٹ چودھری اعجاز لطیف سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت۔ کہنے کو پیرس روڈ مگر سیوریج مسائل شہریوں کے لیے بوال جان، چنیوٹ میں میونسپل انتظامیہ کی مبینہ غفلت، پیرس روڈ، ریل روڈ اور محلہ عثمان آباد میں جوہر کا منظر، رہائشی اور دکاندار پریشان، سیوریج مسائل حل کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ جنگ سمیت دیگر اضلاع کے کاشتکاروں کے لیے اچھی خبر، وزارت زراعت کی جانب سے آسان اور بلا ضمانت قرضہ جات کی فراہمی کا منصوبہ شروع کرنے کا اعلان، کسان کارڈ کے اجراء کے لیے 2 ارب روپے سے زائد مختص۔ مہنگی بجلی اور کھادوں کی قیمت میں اضافے نے کسانوں کے لیے مشکلات کھڑی کر دی، فی ایکڑ کاشت کے اخراجات میں اضافہ، کسان بوجھ کا زرعی یونٹ اور کھاد کی قیمتیں کم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کپاس کی فصل میں بہتری کے لیے محکمہ زراعت کے اقدامات، فیڈرل سیڈ سرٹیفکیشن اینڈ رجسٹریشن ڈپارٹمنٹ کو پورٹل بنانے کی ہدایت، روزانہ اپڈیٹ ہوگا، فصلوں کو زوننگ پر بھی کام شروع، زرعی اجناس کے بحران پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ سبز نمبر پلیٹ اور ریوالونگ لائٹ کے بعد کالے شیشوں کے خلاف مہم شروع، کالے شیشے خلاف قانون بلکہ جرم میں مددگار ثابت ہوتے ہیں، بھرپور کارروائی کی جائے، سٹی پولیس آفیسر سہیل چودھری نے تحریری احکامات جاری کر دیے۔ ایف بی آر کا انکم ٹیکس گوشواروں کی تحقیقات کا فیصلہ، ریٹرنز میں حقائق چھپانے والے ٹیکس گزاروں کو ٹیکس رقم کا 50% جرمانہ عائد کیا جائے گا، حقائق کے مطابق بننے والا ٹیکس بھی وصول کیا جائے گا۔ ایف بی آر کے ٹیکسز وصولیوں میں اضافے اور شفافیت کے لیے اقدام، افسران کو کاروباری مراکز سے ریکارڈ تحویل میں لینے کے اختیارات دے دیے، بزنس لائسنس آویزہ نہ کرنے پر جرمانے کیے جائیں گے۔ 11 سالہ حیان کی قرآن پاک سے محبت، تمام صورتیں بما آیت نمبر یاد کر لی، 9 سال کی عمر میں قرآن پاک حفظ کرنے والا بچہ ذہانت کی عمدہ مثال، کون سا لفظ کتنی بار قرآن میں آیا یہ بھی بتا سکتا ہے۔ فیصل آباد امن گھر غلام محمد آباد میں گورنمنٹ سیکٹر کی ورکر خواتین کے لیے ایک روزہ تربیتی سیشن، خواتین کو گریجویٹی، گولڈن ہینڈ شیک اور دیگر قانونی حقوق سے آگاہی دی گئی، پتن ترقیاتی تنظیم نے تربیتی سیشن کا اہتمام کیا۔ فیصل آباد میں لائنز کلب کے زونل چیئرپرسنز کا اجلاس، سالانہ کنونشن ٹکٹس کی تقسیم اور ممبر سازی کو بڑھانے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا، ڈسٹرکٹ گورنر عبدالرحمان، عاطف منیر، کاشف ضیاء اور عبدالصمد سمیت دیگر ممبران کی شرکت۔ چوبہ میں وزیراعظم کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعا، ایم پی اے آفس میں میٹنگ کا اہتمام، ایم پی اے سعید احمد سعیدی اور مرکزی نائب صدر تحریک انصاف چودھری اشفاق کی شرکت، کورونا کے بڑھتے کیسز پر اظہار تشویش کیا گیا، عوام سے احتیاطی تدابیر اپنانے کی اپیل۔ فیصل آباد میں فیسکو امپلائیز یونین کے رہنما چودھری اصغر گل کی بیٹی کی شادی کی تقریب، وزیر اعظم کی معاون خصوصی شہباز گل، خالد محمود گل، فیسکو سی بی اے یونین کے صدر سرفراز ہندل سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت، نو بیاتہ جوڑے کو زندگی کا نیا سفر شروع کرنے پر مبارکباد دی گئی، نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ اور معروف بزنسمین سہیل بیگ کے دو بھائیوں نعمان بیگ اور ذیشان بیگ کی ستیانہ میں دعوت ولیمہ، ڈی پی او منڈی بہاؤدین علی رضا اور ایس ایس پی طارق سکھیرا اور مجسٹریٹ چودھری اعجاز لطیف سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت۔